हम सब जानते हैं कि कहानियाँ सुनना तो सबको बहुत पसंद होता है। अगर आपको भी हमारी कहानियाँ पसंद हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब कर दें। बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें ताकि हमारी मज़ेदार कहानियाँ आपको बर वक्त मिलती रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक बादशाह था और उसके 7 बेटे थे। जब सारे शहजादे जवान हुए तो बादशाह को उनकी फ़िक्र लाहक हो गई। बादशाह ने उन सब के लिए उनकी पसंद की लड़कियां ढूंढी और उनकी शादियां कर दी। कुछ अरसे तो शहजादे बादशाह के साथ रहे, लेकिन फिर उनकी ज़िद शुरू हो गई। चुनाचा बादशाह ने एक 7 मंजिला इमारत तामीर करने का हुक्म दिया। जब 6 मंजिलें बन गईं तो 7वीं मंजिल तैयार ना हो सकी, क्योंकि 7वीं मंजिल जब भी तैयार होती गिर जाती। इसीलिए बादशाह बहुत परेशान हुआ। एक दिन बादशाह अपने महल में परेशान बैठा था कि वहाँ से एक फ़कीर का गुज़र हुआ। उसने जब बादशाह को परेशान देखा तो पूछने लगा कि बादशाह सलामत, अगर आप एक बात की इजाज़त दें तो आपसे पूछ लूँ। बादशाह ने जवाब दिया कि हाँ पूछो। फ़कीर कहने लगा, आप क्यों इतने परेशान और फ़िक्रमंद है? बादशाह ने जवाब दिया कि तुम मेरी परेशानी को हल नहीं कर सकते। लेकिन फ़कीर बहुत इसरार करने लगा तो बादशाह ने उसे सब बता दिया। फ़कीर बादशाह से पूछने लगा कि आपके कितने बेटे हैं? बादशाह ने जवाब दिया कि मेरे 7 बेटे हैं। फ़कीर ने पूछा, क्या उनकी शादियां हो चुकी हैं? तो बादशाह ने कहा कि हाँ, सबकी शादियां हो चुकी हैं। वो फ़कीर कहने लगा कि आप ऐसा करें, सबसे छोटे शहजादे की बीवी की कलाई काटकर उसके खून के चंद कतरे दीवार पर छिड़क दें तो महल तामीर हो जाएगा। बादशाह बहुत परेशान हुआ और फ़कीर चला गया। बादशाह की परेशानी में दिन ब दिन इजाफा होता चला जा रहा था। आखिर बादशाह ने मलका से पूछा कि मैं क्या करूं? तो मलका ने कहा कि हम छोटे शहजादे से पूछ लेते हैं। उन्होंने शहजादे से बात की तो वो बहुत नाराज़ होने लगा और उसने फ़कीर का भी मजाक उड़ाया। कुछ दिन बादशाह और मलका ने शहजादे से इसके बारे में बात की तो शहजादे ने जवाब दिया कि मेरे अलावा भी 6 भाई हैं। आप उनकी बेगमात में से किसी का खून छिड़क दें। मेरी बीवी के जान के दुश्मन क्यों बन रहे हैं? इसलिए मैं इस मुल्क में नहीं रह सकता। और शहजादा अपने मुल्क को खैराबाद कहकर अपनी बीवी के साथ उस मुल्क को छोड़कर चला गया। उन्होंने अपने लिए 2 घोड़े खरीदे। शहजादे के पास पहले ही एक तलवार और तीर कमान था। कई दिन के सफ़र के बाद शहजादा और उसकी बीवी एक जंगल में पहुँचे और उन्होंने पानी पिया और शहजादा सो गया, लेकिन उसकी बीवी जाग रही थी। अभी शहजादे को सोए हुए थोड़ी देर हुई थी कि वहाँ एक आदमखोर पानी भरने आया। उसने जब शहजादे को देखा तो अपने बादशाह को इत्तला देने के लिए चला गया, लेकिन उसकी ठोकर लगी और वो गिर पड़ा। शहजादे की बीवी ने जल्दी से शहजादे को जगाया। शहजादे ने आदमखोर का निशाना लिया, लेकिन तीर उसकी मुश्क को लग गया और वो भागने में कामयाब हो गया। उसने जाकर अपने बादशाह को इत्तला दी कि एक आदमजात ने मुझ पर हमला किया है, लेकिन उसका तीर मेरी मुश्क को लगा है, जिससे उसमें सुराख हो गया है। एक आदमजात ने बग़ैर इजाज़त हमारे जंगल में कदम कैसे रखा? उनका बादशाह ये कहने लगा, किसी की ये जुर्रत नहीं कि बग़ैर हमारी इजाज़त के हमारे जंगल में आ सके। आदमखोर ने जवाब दिया कि आप खुद जाकर कुएं के पास देख लें। जब बादशाह वहां पहुंचा तो शहजादे में और उसमें लड़ाई हो गई। जंग शहजादा जीत गया क्योंकि उसने तमाम सिपाहियों को कहा उसको कुछ ना कहना। उसे शहजादे की ताकत का अंदाज़ा हो गया। चुनाचा उसने कहा कि ए लड़के, जो तू कहेगा हम वो करेंगे। आज से तू हमारे कबीले में रहोगे। लेकिन शहजादे ने जवाब दिया, मेरे लिए कबीले से दूर घर बनाया जाए, मैं वहाँ रहूँगा। अगर तुम्हारे कबीले के किसी आदमी ने मेरा रास्ता रोका तो मैं उसे कत्ल कर दूंगा, ख्वाह वो कोई भी हो। बादशाह ने ये शर्त कबूल कर ली। अब शहजादा सुकून से रहने लगा। वो रोज़ शिकार करने जाता। एक दिन उसकी बीवी ने कहा कि मैं अभी आपके साथ शिकार करने के लिए जाना चाहती हूँ। इसलिए उसने मर्दों से कपड़े पहने और शिकार खेलने शहजादे के साथ चली गई। लेकिन शहजादा उससे बहुत आगे निकल गया। शहजादे की बीवी ने आदमखोरों के बादशाह को देखा जो वहाँ से जा रहा था। जब बादशाह ने शहजादे की बीवी को देखा तो भागने लगा, लेकिन उसने उससे आवाज़ दी और जब वो इसके करीब आया तो ये देखकर हैरान रह गया
کہ یہ تو شہزادے کی بیوی ہے جس نے مردانہ لباس پہنا ہوا ہے۔ شہزادے کی بیوی نے اس سے کہا کہ میں آپ کے مقابلے سے بڑی متاثر ہوئی، اگر آپ تھوڑی سی کوشش کرتے تو شہزادے کو شکست دے سکتے تھے، میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ چلی گئی، لیکن آدم خور اب شہزادے کے قتل کے بارے میں سوچتا رہا۔ ایک دن اس نے شہزادے کی بیوی سے کہا کہ آپ شہزادے کو کسی طریقے سے باندھ لیں، پھر میں اسے ختم کر دوں گا۔ جب شہزادہ شکار کھیل کے واپس آیا تو اس کی بیوی نے کہا کہ میں آپ کو طاقتور اس وقت مانوں گی جب میں آپ کو باندھوں اور آپ اپنی طاقت سے اپنے آپ کو کھول لیں۔ جب اس نے شہزادے کو باندھ دیا تو اس نے آدم خور کو بلا لیا، اور جب آدم خور شہزادے کے قریب آیا تو وہ گھبرا گیا، لیکن شہزادے کی بیوی نے اس سے کہا اگر تم اسی طرح گھبرائے تو شہزادہ مجھے اور تمہیں ہم دونوں کو مار دے گا، اسی لیے ہم دونوں شہزادے کو زندہ ہی ایک گڑھے میں گرا دیں گے اور اوپر سے مٹی ڈال دیں گے۔ چنانچہ وہ دونوں اس سازش میں کامیاب ہو گئے۔ انہوں نے شہزادے کے ساتھ ایسا ہی کیا۔ جب انہوں نے شہزادے کو ایک گڑھے میں گرا دیا، شہزادہ نیچے گرا تو کچھ دیر بے ہوش رہنے کے بعد جب اسے ہوش آیا تو اس نے بہت کوشش کی اور رسیاں کھول دی، اور بہت کوشش کی کہ وہ باہر نکل سکے، لیکن وہ کامیاب نہ ہو سکا۔ لیکن اس نے ہمت نہیں ہاری اور کوشش کرتا رہا، اور آخرکار وہ کامیاب ہو گیا، لیکن اس کا دم گھٹ رہا تھا۔ اس نے بچاؤ بچاؤ کی آوازیں شروع کر دی۔ وہاں سے ایک تاجر گزر رہا تھا۔ جب اس نے یہ آواز سنی تو گھبرایا، لیکن اس نے ہمت کر کے وہاں سے مٹی اٹھا کر پھینکنا شروع کر دی، اور نیچے سے شہزادہ نکل آیا۔ شہزادے کو بہت غصہ آیا کہ اس کی بیوی نے اس کے ساتھ ایسا کیوں کیا۔ جب وہ جانے لگا تو قبیلے کے ایک آدمی نے اس کو دیکھ لیا۔ وہ بھاگا بھاگا بادشاہ کے پاس گیا اور اس کو اس بات سے آگاہ کر دیا۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ شہزادے کی آنکھیں پھوڑ دی جائیں اور اس کی ٹانگوں کو بھی ناکارہ بنا دیا جائے، پھر وہ ہم سے مقابلہ نہیں کر سکے گا کیونکہ اس میں وہ طاقت نہیں رہے گی۔ چنانچہ تمام سپاہیوں نے شہزادے کو گھیر کر اس کی آنکھیں پھوڑ دیں اور اس کی ٹانگوں کو بھی ناکارہ کر دیا اور اسے ایک باغ میں پھینک دیا، جو ایک بادشاہ کا باغ تھا جس کی ایک بیٹی تھی۔ جب شہزادی سیر کرتے ہوئے وہاں سے گزری تو اس نے شہزادے کو دیکھا اور کہنے لگی کہ کیسا خوبصورت نوجوان ہے، لیکن یہ تو اندھا ہے اور اس کی ٹانگیں بھی ناکارہ ہیں۔ اس نے اوپر درخت پر ایک طوطا اور مینا کو باتیں کرتے ہوئے سنا۔ طوطا مینا سے کہہ رہا تھا کہ اگر اس لڑکے کے چہرے کو ایک کنویں کے پانی سے دھویا جائے تو اس کی آنکھیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ چنانچہ اس طوطے نے کہا کہ وہ کنواں کہاں ہے؟ اس نے جواب دیا وہ کنواں یہاں سے تھوڑی دور ایک جنگل میں ہے۔ پھر طوطے نے کہا کہ اگر اس لڑکے کی ٹانگیں فلاں کنویں کے پانی سے دھوئی جائیں تو یہ بھی ٹھیک ہو جائیں گی۔ اب تو شہزادی بہت خوش ہوئی اور اس نے فوراً کنیزوں کو حکم دیا کہ یہاں سے تھوڑی دور جنگل میں ایک کنواں ہے، اس کے پانی سے نوجوان کی آنکھیں دھوئی جائیں، اور اس کے قریب ہی ایک اور کنواں ہے، اس کے پانی سے نوجوان کی ٹانگیں دھوئی جائیں۔ کنیزوں نے فوراً حکم کی تعمیل کی اور ایسا ہی کیا۔ شہزادے کی آنکھیں ٹھیک ہو گئیں اور اس کی ٹانگیں بھی ٹھیک ہو گئیں۔ اب تو شہزادہ بہت خوش ہوا اور اس نے دل میں کہا کہ اب وہ اپنے دشمن سے بدلہ ضرور لے گا۔ شہزادی شہزادے کو اپنے محل میں لے گئی اور بادشاہ سے کہنے لگی کہ ابا حضور، اب میں اپنی پسند کی شادی کروں گی۔ بادشاہ نے اعلان کر دیا کہ شہزادی اب اپنی پسند کی شادی کرے گی۔ چنانچہ دوسرے ہی دن دربار میں دوسرے ملکوں کے شہزادے جمع ہو گئے، لیکن شہزادی نے، جو شہزادہ اندھا تھا اور اب ٹھیک ہو گیا تھا، اس کے ساتھ شادی کا اعلان کر دیا۔ تمام لوگوں نے احتجاج کیا، لیکن شہزادی نے کہا کہ میری پسند تو یہی ہے، اسی لیے شہزادے اور شہزادی کی شادی ہو گئی۔ کچھ عرصہ محل میں رہنے کے بعد شہزادے نے بادشاہ سے کہا کہ آپ اپنی تھوڑی سی فوج مجھے دے دیں، میں کسی ضروری کام سے پاس والے جنگل میں جانا چاہتا ہوں۔ بادشاہ نے شہزادے کو جانے کی اجازت دے دی اور شہزادہ شان و شوکت سے جنگل کی طرف روانہ ہو گیا۔ جب وہ آدم خور قبیلے میں پہنچا تو قبیلے کے کئی آدمی اور اسے دیکھ کر گھبرا گئے اور اس سے بھاگنے لگے۔ شہزادے نے آدم خوروں کے بادشاہ کے گھر کا محاصرہ کر لیا۔ آدم خوروں کے بادشاہ نے جب یہ دیکھا تو گھبرا گیا اور بھاگنے کی کوشش کی، لیکن سپاہیوں نے اسے پکڑ کر قتل کر دیا۔
پھر شہزادے کی بیوی نے کہا کہ مجھے معاف کر دیں، لیکن شہزادے نے اس کو ختم کر دیا اور اس کی کلائی کاٹ کر اس کا خون بوتل میں بھر لیا۔ پھر وہ واپس بادشاہ کے محل میں آ گیا اور اس نے شروع سے لے کر آخر تک کی ساری کہانی سنائی اور اپنے ملک جانے کی اجازت مانگی۔ بادشاہ نے اسے اپنے ملک جانے کی اجازت دے دی اور کچھ فوج بھی اس کے ساتھ روانہ کر دی۔ اس طرح شہزادہ اور شہزادی اپنے ملک میں پہنچ گئے۔ بادشاہ نے جب اسے دیکھا تو بہت خوش ہوا۔ شہزادے نے بادشاہ کو ساری کہانی سنائی اور کہا کہ میں نے جس بیوی کی خاطر آپ کو چھوڑا وہ اتنی بے وفا نکلی کہ میں نے اسے سزا دے دی، مجھے معاف کر دیجئے، یہ آپ کی بہو ہے، یہ آپ کا حکم مانے گی۔ اس طرح ایک بے وفا بیوی اپنے انجام کو پہنچ گئی۔ آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری کہانی کی جانب۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک بادشاہ اپنے گھوڑے سے گر کر مر گیا، جس پر اس ملک کے باشندوں نے نیا بادشاہ چننے کے لیے تیاری شروع کر دی۔ اس ملک کے لوگوں کا رواج تھا کہ وہ بادشاہ کے محل سے ایک کوے کو اڑاتے تھے اور اس کوے کے پیروں میں شناخت کے طور پر شاہی مہر والی سونے کی زنجیر پہنا دیتے تھے۔ جو شخص اس کوے کو پکڑ لیتا اسے بادشاہ بنا لیا جاتا تھا۔ شاہی محل سے کوا اڑا تو پورے ملک میں اسے پکڑنے کے لیے شور مچ گیا۔ جوان، بوڑھے اور لڑکے سب کے سب ہاتھوں میں ڈنڈے اور لاٹھیاں لے کر گھروں سے نکل آئے اور کوے کی تلاش میں نکل پڑے۔ انہیں جہاں بھی کوا نظر آتا وہ کوشش کر کے اسے مار ڈالتے، مگر جب بھی اس کے خالی پیروں کو دیکھتے تو انہیں معلوم ہوتا کہ انہوں نے غلط کوے کو مار ڈالا ہے۔ اس پر انہیں افسوس ہوتا اور وہ نئے سرے سے کوئی اور کوا ڈھونڈنے لگتے۔ ان لوگوں میں ایک بونا بھی تھا۔ بونے کا قد 2 فٹ اور عمر کم از کم 30 برس تھی۔ اس کے والدین فوت ہو چکے تھے اور وہ اپنے ظالم چچا کے ساتھ رہتا تھا، جو اکثر اسے مارتا رہتا تھا، جس کی وجہ سے بونا اپنی زندگی سے بیزار رہتا تھا۔ اس کا دل چاہتا تھا کہ کسی روز چپکے سے چچا کے گھر سے بھاگ جائے اور جنگل میں چھپ جائے۔ آخر ایک دن جب اس کا ظالم چچا اسے مار پیٹ کر گھر سے نکلا تو وہ اپنی چچی کی نظر بچا کر گھر سے باہر آ گیا اور قریب کے جنگل کی جانب چل دیا۔ یہ اس کی خوش قسمتی تھی کہ جنگل میں داخل ہونے تک اسے کسی نے نہ دیکھا۔ وہ خوشی خوشی جنگل میں چلا گیا۔ جنگل اس نے اندر سے پہلی مرتبہ دیکھا تھا۔ چنانچہ جو ہی اسے درخت اور جھاڑیاں اور بیلیں دکھائی دیں تو وہ ڈر گیا۔ اس نے سوچا کہ اس دہشت ناک ماحول سے فوراً نکل جاؤں اور اپنے گھر پہنچ جاؤں۔ پتہ نہیں یہاں جنگل میں میرا کیا حال ہوگا۔ ابھی وہ یہ سوچ رہا تھا کہ اس نے قریب ہی شیر کی دھاڑ سنی۔ اسے سن کر خوف کے مارے اس کا رنگ اڑ گیا، لیکن شیر اس کے سر پر پہنچ گیا اور کہنے لگا کہ تم یہاں پر کیا کرنے آئے ہو؟ میں تمہیں کھا جاؤں گا۔ بونے نے سنا تو کانپتی آواز میں کہنے لگا کہ مجھے ضرور کھائیں، لیکن میں تو ذرا سا ہوں، مجھے کھا کر آپ کا پیٹ کہاں بھرے گا؟ بہتر ہے آپ میری جگہ کسی لمبے قد کے انسان کو کھائیں، ویسے بھی میں آپ کے کھانے کے قابل نہیں۔ شیر کہنے لگا جلدی سے بتاؤ کہ مجھے لمبا انسان کہاں ملے گا، میں اسے کھانا چاہتا ہوں، مجھے زور کی بھوک لگی ہے۔ اس نے جواب میں شیر کو اپنے گھر کا پتہ بتا دیا، جسے سن کر شیر جنگل سے نکل گیا۔ اس کے جاتے ہی بونے نے جنگل کی طرف دوڑنا شروع کر دیا۔ وہ جنگل کے اندر زیادہ دور نہیں گیا تھا کہ اس نے کوے کی زوردار کائیں کائیں سنی۔ بونے نے سر اٹھا کر اوپر دیکھا تو اس نے اپنے سر پر ایک کالے سیاہ کوے کو اڑتا دیکھا۔ وہ سر اور پیروں کی مدد سے بونے کو رکنے کا اشارہ کر رہا تھا۔ بونے نے کوے کو اپنے سر پر دیکھا تو بہت ڈر گیا۔ وہ سمجھا کہ ضرور یہ کوئی بھوت ہے جو میرا پیچھا کر رہا ہے۔ وہ تیزی سے دوڑنے لگا۔ اس پر کوے کو بہت غصہ آیا۔ اس نے نیچے آ کر زور سے بونے کے سر پر ٹھونگا مار دیا۔ کوے کا ٹھونگا کھا کر بونے کی جان ہی نکل گئی۔ وہ چیخیں مارنے لگا۔ اس کی چیخوں کی آواز سارے جنگل میں گونجنے لگی اور اسے سن کر وہی شیر اس کے پاس آیا جس کو اس نے اپنے چچا کے گھر بھیجا تھا، اور بونے سے کہنے لگا کہ تم ڈر کیوں رہے ہو؟ کیا حادثہ پیش آ گیا ہے تمہیں؟ مجھے بتاؤ، میں تمہاری مدد کرتا ہوں، کیونکہ اب تم میرے دوست ہو۔ تم نے مجھے ایک گاؤں کا پتہ بتایا ہے جس میں بے شمار موٹے موٹے انسان رہتے ہیں۔ میں آئندہ روز وہاں جا کر ایک انسان کو کھایا کروں گا۔ آج جس انسان کو کھا کر آیا ہوں وہ بہت لذیذ تھا۔
बोना पहले तो शेर को देखकर बेहोश होने लगा। जब उसने कहा कि मैं तुम्हारा दोस्त हूँ तो उसकी घबराहट दूर हो गई। उसने शेर से कहा कि जो ऊपर दरख्त पर कौवा बैठा है ये चोंचे मारकर मेरे सर में सुराख करना चाहता है। आप मुझे इससे निजात दिला दें, इसके बदले में मैं आपके जूते पॉलिश कर दिया करूँगा। बोने की ये बात सुननी थी क्योंकि उसका जालिम चचा हमेशा से उससे 2 बार अपने जूते पॉलिश कराता था। शेर उसकी बात सुनकर हंसने लगा और कहने लगा, तुम मेरे जूते कैसे पॉलिश करोगे? क्या तुम्हें मेरे पंजों में कोई जूते दिखाई देते हैं? ऐसा मालूम होता है तुम्हारा कद ही नहीं, तुम्हारी अकल भी छोटी है। खैर इस बात को छोड़ो, अभी मैं इस कौवे को सज़ा देता हूँ कि वो तुम्हारे नज़दीक नहीं आएगा। ये कहकर शेर पूरी कुव्वत से धाड़ा। उसकी धाड़ इतनी ताकतवर थी कि दरख्त पर बैठा कौवा बेहोश होकर नीचे गिर गया। शेर ने बोने से कहा कि तुम्हारा दुश्मन बेहोश हो गया है, तुम इससे अपना बदला ले लो। बोना जल्दी से आगे बढ़ा और ज़ोर से उसे मारने लगा। ऐन उसी लम्हे उसने आंखें खोल दी और बोने को मुखातिब करके कहने लगा कि मुझे मारना नहीं, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ। अगर तुम मुझे पकड़कर शाही महल में ले जाओ तो बादशाह के दरबारी तुम्हें बादशाह बना देंगे। ये मेरे पैरों में सोने की जंजीर देख रहे हो, ये इसलिए दरबारियों ने पहनाई है ताकि कोई शख्स दूसरा कौवा लेकर उनके पास ना जाए। मैंने तुम्हें जंगल में दाखिल होता देखा था और दिल में फैसला किया था कि तुम्हें ही बादशाह बनवाऊंगा। जहाँ इतने लंबे लंबे बादशाह होते हैं वहाँ छोटे कद वाले क्यों नहीं हो सकते? तुम बादशाह बन सकते हो। अब वक्त ज़ाया ना करो और मुझे उठाकर दरबारियों के पास ले चलो। बोने ने कौवे की ज़बान से बादशाह बनने की खुशखबरी सुनी तो फूले न समाया। उसने शेर को सलाम किया और कौवे को उठाकर बादशाह के महल में चला गया। वहाँ अभी भी दरबारी बैठे हुए थे, जो अपना उड़ता हुआ कौवा एक बोने के कब्जे में देखकर परेशान हो गए और सोचने लगे कि अब क्या करें। उस बोने को अगर बादशाह बनाया गया तो हमारा मुल्क बदनाम हो जाएगा, लेकिन शर्त के मुताबिक उन्हें बादशाह बनाना ही पड़ा। उनमें से एक दरबारी ने बोने को चक्कर देने के लिए कहा कि तुमने हमारा मजाक उड़ाया है, तुमने सबको हिलाकर रख दिया है, तुमने शर्त कैसे पूरी की है? हम तुम्हें बादशाह इस वक्त बनाएंगे जब तुम हमें अपनी अक्लमंदी का कोई सबूत दोगे। बोना घबरा गया कि पता नहीं ये क्या सबूत मांगने लगे हैं। उसने दिल मजबूत करके दरबारी से कहा कि आप मेरा क्या इम्तहान लेना चाहते हैं? दरबारी ने कहा, हमारे मुल्क की सरहद पर एक जादूगर रहता है, वो हमें बहुत तंग करता है। अगर तुम उसको हलाक कर दो तो हम तुम्हें अपना बादशाह मान लेंगे। बोने ने जादूगर का नाम सुना तो उसकी टांगें कांपने लगी। उसने हाथ जोड़कर दरबारियों से कहा, आप मुझसे 10 चूहे हलाक करवा लें, लेकिन मुझे ये ना कहें मुझे जादूगर की तरफ नहीं जाना, वो तो मुझे मार डालेगा। मगर दरबारी ना माने, जिस पर कौवे ने उसके कान में कहा कि डरो नहीं, जादूगर को मारने में मैं तुम्हारी मदद करूँगा, तुम ये शर्त कबूल कर लो। लिहाजा बोने ने उसकी शर्त कबूल कर ली और जादूगर को मारने के लिए रवाना हो गया। रास्ते में एक जगह उसे प्यास लगी तो उसने कौवे से कहा कि मुझे प्यास लगी है, तुम कोई कुआं ढूंढ दो। कौवा ये सुनते ही उड़ गया और एक कुआं देखकर वापस आ गया। उस कुएं पर वो बोने को ले गया। बोने ने कुएं के किनारे पर लेटकर कुएं का पानी निकालने की कोशिश की। उसी वक्त जादूगर आंधी बनकर उधर आया और उसने बोने को कुएं में गिरा दिया। कुएं के पानी में गिरते ही वो गोते खाने लगा। उसे तैरना नहीं आता था, उसका कद भी छोटा था, इसलिए वो डुबकियां खाता रहा। आखिर बार उसके हाथ में पानी से ऊपर कुएं के अंदर एक बाहर को निकली ईंट आ गई। उसने उसे मजबूती से पकड़ लिया और ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। साथ ही कौवे को आवाज़ें भी देने लगा कि मेरी मदद करो। कौवा उस वक्त जंगल की तरफ उड़ गया ताकि बोने के दोस्त को मदद के लिए लेकर आए। कुछ देर बाद वो शेर को लेकर आ गया। शेर ने कुएं की मंडेर पर बैठकर कुएं के अंदर अपनी दुम लटका दी और बोने से कहने लगा कि मेरी दुम को अच्छी तरह से पकड़ लो, मैं तुम्हें बाहर निकालने लगा हूँ। बोने ने अपने करीब ही शेर की लंबी दुम का सिरा देखा तो उसने झट से उसकी दुम पकड़ ली। शेर ने उसे कुएं से बाहर खींच लिया। उसके बाद वो दोनों जादूगर को मारने के लिए चल पड़े। अभी वो ज़्यादा दूर नहीं गए थे कि रास्ते में उन्होंने एक निहायत हसीन शहजादी को खड़े देखा। उस शहजादी ने मुस्कुराकर बोने से कहा कि प्यारे बोने, मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रही थी।
चलो आओ मेरे साथ, मैं तुम्हारे साथ शादी करना चाहती हूँ। बोने ने एक शहजादी के मुंह से ये अल्फाज सुने तो खुशी से फूल कर कुप्पा हो गया। वो उस शहजादी की उंगली पकड़कर उसके साथ चल पड़ा। शेर और कव्वे ने उसे बहुत समझाया कि तुम गलती कर रहे हो, इस वीरान जगह पर मिलने वाली शहजादी नहीं हो सकती, ये ज़रूर चुड़ैल है, उसके साथ ना जाओ। लेकिन बोना नहीं माना। वो दोस्तों की तरफ देखे बगैर शहजादी के साथ चलने लगा और पहाड़ों के अंदर चला गया। वहां जाकर उसने ज़ोर ज़ोर से कहके लगाने शुरू कर दिए। बोने के चेहरे का रंग उड़ गया। बोने ने देखा कि एकदम वो शहजादी भयानक शक्ल वाले जादूगर में बदल गई। दरअसल वही जादूगर था जिसे मारने के लिए वो जा रहा था। जादूगर ने बोने के गालों पर थप्पड़ मारने शुरू कर दिए और साथ ही कहने लगा कि तुम मुझे कत्ल करने आए थे, अब मैं तुम्हें ऐसा मज़ा चखाऊंगा कि तुम सारी ज़िंदगी याद रखोगे। बोने ने जब ये सुना तो रोना शुरू कर दिया, लेकिन उस जगह उसके दोस्त पहुंच गए। शेर और कव्वे ने आते ही जादूगर पर हमला कर दिया। जादूगर ने जादू के ज़रिए शेर और कव्वे को ख़त्म करने की कोशिश की, लेकिन उससे पहले ही शेर ने ज़ोरदार पंजा मारा और जादूगर का काम तमाम कर दिया। उसके मरते ही बोने ने खुशी से भंगड़ा डालना शुरू कर दिया। वो उछल कर अपने दोस्तों को शाबाश देने लगा। जब कव्वे ने उससे कहा कि भाई अब कोई हिमाकत मत करना, वरना हम तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकेंगे। चलो अब दरबारियों के पास चलो, तुमने उनकी शर्त पूरी कर दी है, अब वो तुम्हें बादशाह बना देंगे। शाम तक वो दरबारियों के पास पहुंच गए। दरबारियों ने जब जादूगर की लाश देखी और साथ ही शेर को देखा तो तख्त बोने के हवाले कर दिया। बादशाह बनते ही बोने ने मुल्क के तमाम हकीमों को तलब किया और उनसे कहने लगा कि जल्द ही ऐसी दवा तैयार करें जिसको खाकर मेरा कद लंबा हो जाए। चुनाचा हकीम उसके लिए दवा तैयार करने लगे। दरबारियों को जब उसकी खबर हुई तो उन्होंने हकीमों से कहा कि दवा में जहर मिला दो ताकि उसे खाकर ये मर जाए। उन्होंने दवा में जहर मिला दिया, जिसे खाकर बोने ने खाया तो वो बेहोश हो गया। उसकी बेहोशी का सुनकर दरबारी खुशी से तालियां बजाने लगे। एक दूसरे से कहने लगे कि देखा, हमने ऐसी तरकीब लड़ाई कि इस अहमक बोने को जहर खिला दिया, अब ये सुबह तक मर जाएगा। दरबारियों की ये बातें बोने के दोस्तों ने सुन ली। कौवा उसी वक्त वहाँ से उड़ा और जंगल से बूटी के पत्ते तोड़ लाया, जिन्हें उसने बोने के मुंह में डाल दिया। बोने ने मुंह में उन पत्तों को डाला तो उन पत्तों ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया। उनकी खुशबू जूं ही बोने के मुंह में गई तो सारा जहर ख़त्म हो गया, जिसके बाद बोना होश में आ गया। होश में आते ही उसने देखा उसके सिरहाने उसके दोस्त शेर और कौवा बैठे हुए थे। ये देखकर बोना बहुत शर्मसार हुआ कि मैं हमेशा कोई ना कोई ऐसी हरकत करता हूँ जिसकी सज़ा इन बेचारों को भुगतनी पड़ती है। चुनाचा उसने उन दोनों दोस्तों से आइंदा के लिए माफ़ी मांगी कि मैं ऐसी कोई हिमाकत नहीं दिखाऊंगा और अक्लमंद बनकर रहूंगा, और उठकर शेर और कव्वे की गर्दनों में बाजू डालकर उन्हें प्यार